अमीर बलाज कत्ल केस जो चल रहा था, ये तो ऐसे लग रहा था कि ये सर्द खाने में लग गया केस। ये जो एक सिलसिला जो शुरू हुआ था वो कुछ अरसे बाद दोबारा ज़िंदा हो जाता है। बिलावल का जो पाकिस्तानी पासपोर्ट था ना वो 8 फरवरी को एक्सपायर हो रहा था। कैसर बट और मीर फतेह था, तो क्या वो भी एफआईआर फिर झूठी दी गई थी उन पे? पुलिस का एक किरदार अच्छा नहीं था जो चंद अफसरान का उस दौर के। इसी तरह भी अमन की राह बनाई जाए और इन दोनों ख़ानदानों के दरमियान रंजिशें ख़त्म करा के सुलह कराई जाए। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाईके न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी खुरम पाशा। अमीर बलाज कत्ल केस में अहम पेश रफ्त बिलावल नामी शख्स जो अरेस्ट हो चुका है, ये कौन है, इसका ताल्लुक़ किस फैमिली से है और ये कितने अरसे बाद जो है ये अरेस्ट हुआ है। और अमीर बलाज कत्ल केस जो चल रहा था, ये तो ऐसे लग रहा था कि ये सर्द खाने में लग गया केस, तो इसमें कोई पेशरफ्त नहीं हो रही, लेकिन इसमें बहुत अहम पेशरफ्त हुई है और वो बिलावल नामी जो शख्स है वो भी अरेस्ट हो चुका है। खुरम पाशा साहब से जानते हैं कि असल हक़ाइक़ क्या हैं इस केस के पीछे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, ये बिलावल नामी जो शख्स अरेस्ट हो चुका है, ये कौन है, कहाँ से है, ये इसका किस फैमिली के साथ ताल्लुक़ है, ये तो ज़रा बताइए। बिलावल को एक्चुअली जब अमीर बलाज टिप्पू का कत्ल होता है तो उसके बाद जो पुलिस तफ्तीश में जिन मुलजमान को गिरफ़्तार करती है, इसमें आपने देखा होगा कि मोस्टली अब तक जो भी लोग गिरफ़्तार हुए वो सब सहूलतकार ही थे। क्योंकि मेन शूटर तो मौके पे ही मारा गया था, मुजफ्फ़र। उसके बाद जो दीगर दो मुलज़म थे मरकज़ी जो थे, जिन्हें 109 में रखा गया था, वो तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट, वो भी ताहाल मफरूर हैं। इसी तरह एक बिलावल का उसमें ज़िक्र आया था कि वो मौका पर मौजूद था जो उस वहाँ इवेंट से। पे शादी थी। हाँ जी। अब बिलावल भी उन दिनों पाकिस्तान से फ़रार हो गया था। ठीक है। अब हुआ ये है कि जो इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की इतलात जो थी वो आ रही थी, लेकिन एक जो बड़ी सॉलिड चीज़ सामने आई वो ये थी कि बिलावल का जो पाकिस्तानी पासपोर्ट था ना वो 8 फरवरी को एक्सपायर हो रहा था और वो अपने पासपोर्ट की रिन्यूअल के लिए मुतलका वहाँ पे जो दफ्तर था इनका, वहाँ पे गया है। तो जिस वक्त उन्होंने उसका डाटा निकाला तो उसमें वो चूँकि वो रेड वारंट उसके निकले हुए थे, वो सामने आ रहे थे, तो वहाँ पर ही इसको फिर बिठा लिया गया और इंटरपोल को इतला दी गई और फिर इंटरपोल के ने इसे गिरफ़्तार करके फिर पाकिस्तानी हकाम के हवाले किया था। और जो अब तक की इतलात हैं अमीर बलाज टिप्पू के कत्ल के बाद से, उसमें बिलावल का जो किरदार है वो भी एक सहूलतकार का ही था। बाकी अब पुलिस उससे तफ्तीश करेगी तो वो अपनी तफ्तीश में क्या इंकशाफात करता है उसका इंतज़ार करना चाहिए, और पुलिस तफ्तीश में क्या निकालती है उसे इसमें वही बताएगा कि उसका क्या किरदार था और वो वहाँ अगर शादी पे मौजूद था तो वो क्यों था वहाँ पे और वो क्या कर रहा था। इन चीज़ों के लिए पुलिस की तफ्तीश का इंतज़ार करना चाहिए। दूसरी बात अभी आपने की है कि बलाज टिप्पू का जो कत्ल है वो सर्द खाने का शिकार है। मैं नहीं समझता कि अब तक इस दुश्मनी में जितने भी वाक़यात हो चुके हैं, सबसे पहले आप देखें बलाज कत्ल होता है, उसके बाद इसी दुश्मनी से जुड़े किरदार जो बलाज का दस्ते राज था एहसन शाह, उसको मुबैना पुलिस मुकाबले में मार दिया जाता है। फिर उसके बाद तीफ़ी भट्ट के जो बहनोई थे जावेद भट्ट, उनका कत्ल हो जाता है। तो किसी न किसी अंदाज़ में ये जो एक सिलसिला जो शुरू हुआ था वो कुछ अरसे बाद दोबारा ज़िंदा हो जाता है। अब आप इसमें देखें कि सर्द खाने में इसलिए है कि दोनों जो मुकदमात हैं दोनों ग्रुपों की तरफ से, एक अमीर बलाज टिप्पू के कत्ल का है, दूसरा जावेद भट्ट के कत्ल का है, दोनों के जो मरकज़ी मुलज़मान हैं वो सारे मफरूर हैं। अगर आप बात करें जावेद भट्ट के कत्ल की तो उसके जो मरकज़ी मुलज़मान हैं अमीर मौसिब है, कैसर भट्ट हैं या अमीर फ़तेह है, तो वो भी मफरूर हैं और बैरून मुल्क हैं। इसी तरह तीफ़ी भट्ट और गोगी भट्ट जो अमीर बलाज टिप्पू के कत्ल में नामज़द हैं वो भी मफरूर हैं और अभी आज तक पकड़े नहीं जा सके। तो जो इब्तदाई लोग पकड़े गए थे जिनसे इंकशाफात सामने आए थे वो तो अब सबके सामने आ चुके हुए हैं, उसमें तो अब कोई नई ऐसी पेशरफ्त नहीं है। बहरहाल जब तक अब मरकज़ी किरदार सामने नहीं आते, वो गिरफ़्तार नहीं होते या वो ख़ुद आके अपनी ज़मानतें करवा कर शामिल तफ्तीश नहीं होते, तो तब तक ये केस को आप फिर सर्द खाने की नज़र से ही देखेंगे। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि पहली जो एफआईआर हुई है मीर बलाज कत्ल केस पे, उसमें जो मरकज़ी मुलजिम है
ان میں تو تیفی بٹ اور گوگی بٹ کا نام ہے. تو ابھی یہ جو سہولت کار ہے اس کا تو نام ہی نہیں. یہ پھر مشورے میں ہے، کس میں ہے یہ؟ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ جب ابتدائی جو مقدمہ درج ہوا تھا اس میں صرف 2 نام ہی تھے، باقی نامعلوم تھے. تو جب پولیس تفتیش کرتی ہے اور پھر یہ ایک قانونی استحقاق جو ہے وہ مدعی کو بھی حاصل ہوتا ہے، وہ بھی کسی کی نشاندہی کر سکتا ہے، اور پولیس اپنی تفتیش میں بھی جو لوگ سامنے آتے ہیں انہیں پھر شامل تفتیش کر کے کس کا کیا کردار ہے وہ سامنے لا سکتی ہے. تو جس کا جو کردار ہوتا ہے اس کو اس کے مطابق ہی قانونی جو دفعات ہوتی ہیں وہ لگائی جاتی ہیں. اس میں آپ دیکھیں ایک ملزم تھے ملک سہیل، ان کی ضمانت بھی ہو گئی. احسن شاہ کی بھی ضمانت ہونے والی تھی، اس دوران ہی وہ مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا. تو جہاں تک کردار ہے، ایک اور لڑکا پکڑا گیا تھا ہارون جو ان دنوں جیل میں ہے، وہ بھی سہولت کار تھا. اسی طرح بلاول کا جو رول ہے وہ بھی آئی تھنک سو کہ وہ سہولت کار ہی ہوگا اگر تو وہ واقعی وہاں موجود تھا، کیونکہ کچھ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آئی تھیں. تو اس میں پھر اب پولیس یہ دیکھے گی اپنی تفتیش میں کہ بلاول وہاں پہ کیوں تھا، اس کا وہاں پہ وہ کیا اس وقت اپنا کردار ادا کر رہا تھا. تو جو اس کا کردار ہوگا قانون کے مطابق اسے اس کردار کے مطابق ہی نامزد کیا جائے گا. اچھا سر، دوسری ایف آئی آر جو جاوید بٹ کی ہے اس میں نامزد کیے گئے تھے 2 شخص، جس میں کیسر بٹ اور میر فتح تھا. تو کیا وہ بھی ایف آئی آر پھر جھوٹی دی گئی تھی ان پہ؟ کیونکہ اس کے بعد جو سامنے چیزیں آ رہی تھی کہ مین روڈ پہ جاوید بٹ کو قتل کر دیا گیا، وہاں کے سی سی ٹی وی کیمرے نہیں چل رہے. اس کے تھوڑے عرصے بعد ہی وہ ایک جو بزرگ آدمی ہیلمٹ پہنے ہوئے وہ سامنے آ گیا تھا. دیکھیں ان دونوں کیسز کے حوالے سے اگر آپ اوور آل دیکھیں نا تو پولیس کی پرفارمنس زبردست رہی کہ پولیس نے بڑا فاسٹلی ان مقدمات میں جو ملوث لوگ تھے ان کی نہ صرف نشاندہی کی، انہیں گرفتار بھی کیا. جس طرح آپ جاوید بٹ کے قتل کی بات کرتے ہیں تو بالکل بلائنڈ تھا، اس میں کوئی چیز واضح نہیں تھی، لیکن یہ پولیس کی بڑی کامیابی تھی کہ پولیس شوٹرز تک پہنچی، شوٹرز کو گرفتار کیا. گو کہ ایک مرکزی رول جس کا تھا عارف بھٹی نامی شخص کا، کہ جو شوٹرز نے کہا تھا کہ ہم عارف بھٹی کے ذریعے امیر موصب تک پہنچے تھے. عارف بھٹی تاحال گرفتار نہیں ہوا. امیر موصب تو جاوید بٹ کے قتل سے پہلے بیرون ملک تھے. تو اس میں پولیس نے کافی اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. حالانکہ ماضی میں اگر آپ دیکھیں تو پولیس کے کردار کو اس دشمنی کے حوالے سے ہمیشہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا کہ پولیس کا ایک کردار اچھا نہیں تھا، جو چند افسران کا اس دور کے، جب یہ تو آپ کو پتہ ہے سالہ سال سے دشمنی چلتی آ رہی ہے، تو وہ پولیس افسران بھی ان دونوں گروپوں کی دشمنی کو ہوا دینے میں کوئی نہ کوئی ان کا کردار رہا، یا صلح نہ ہونے میں بھی ان کا کوئی نہ کوئی کردار رہا. بٹ اب جو سیٹ اپ ہے اس میں یہ چیزیں بھی سامنے آئی ہیں کہ اب جو موجودہ افسران ہیں خود وہ یہ چاہتے ہیں، اور انہوں نے اس حوالے سے کوششیں بھی کیں کہ کسی طرح بھی امن کی راہ بنائی جائے اور ان دونوں خاندانوں کے درمیان رنجشیں ختم کرا کے صلح کرائی جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک تفتیش کا عمل تھا وہ بھی بڑی تیزی سے جاری تھا اور ہے. اب دیکھیں جب تک اب مرکزی ملزمان جس طرح بھی آپ نے ذکر کیا اب کیسر بٹ یا میر فتح کا، تو ان دونوں نے اپنی عبوری ضمانتیں بھی کرائی تھیں، وہ شامل تفتیش بھی ہوئے. اس کے بعد پولیس نے باقاعدہ عدالت میں لکھ کے دیا تھا کہ یہ دونوں ہمیں تفتیش کے لیے مزید مطلوب ہیں، اور اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ ضمانتیں خارج ہو جاتی ہیں. لیکن وہ دونوں کی ہی ضمانت عدم پیروی پر خارج ہوئی کہ وہ نہیں پیش ہوئے، جو ان کی تاریخ تھی تو وہ خارج ہو گئیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کب تک یہ سب لوگ دونوں مقدمات میں کب تک یہ مفرور رہتے ہیں یا کب تک یہ قانون کی گرفت سے بچتے ہیں. اور اصل اب معاملات تو تب ہی کلیئر ہوں گے کہ جب یہ مرکزی ملزمان جو ہیں یا تو وہ فیس کریں مقدمات کو، یا وہ جس طرح ایک انٹرپول کے ذریعے ملزمان کو لانے کا ایک سلسلہ جاری ہوا ہے، اگر انٹرپول کے ذریعے کو ان میں سے گرفتار ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد آپ کو معاملات کا پتہ لگے گا کہ پولیس گرفتاری کے بعد ان لوگوں سے کیا تفتیش کرتی ہے اور اس میں کیا نتائج اخذ کرتی ہے. اچھا سر، مجھے لاسٹ پہ یہ بتائیے گا کہ یہ جو بلاول نامی شخص ہے اس کو کون سی کنٹری سے اریسٹ کیا گیا؟ اس میں عمان کا کہا جا رہا ہے کہ وہاں عمان میں ہی گیا تھا اور وہاں سے ہی اپنے پاسپورٹ کی رینوول کے لیے کیا تھا. کو آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ جو تصویر ہے اس کے پاسپورٹ کی، اس کی واضح لکھا ہوا ہے کہ وہ 8 فروری 2025 کو اس کے پاسپورٹ کی جو میعاد تھی وہ ختم ہو رہی تھی. اور ظاہر ہے اب جب اس نے بیرون ملک مقیم ہونا ہے تو اس کے لیے اس کے پاسپورٹ کی رینوول بہت ضروری تھی، تو اسی چکر میں وہ پھنس گیا. تو اس میں انٹرپول کے جو ہیں کنٹریز وہاں پہ ہمارا رابطہ ہے، اور تیفی بٹ اور گوگی بٹ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ انہی کنٹری میں ہیں کہ جہاں پہ انٹرپول کا رابطہ ہے، یا اس کنٹری میں ہیں جہاں پہ انٹرپول کا ہمارے ساتھ کوئی رابطہ ہی نہیں ہے، وہاں سے ان کو
लाना नामुमकिन है? देखिए बट साहब, इसमें होता ये है, इंटरपोल के कंट्रीज़ नहीं होते, इंटरपोल तो एक बाकायदा एक इदारा है जो इंटरनेशनल लेवल पे जो मुल्ज़मान के रिक्वायर्ड होते हैं या मतलूब होते हैं उनको पकड़ने का काम सर अंजाम देता है, और उसके लिए कोई इतना लंबा चौड़ा उन्हें कष्ट भी नहीं काटना पड़ता। कंप्यूटराइज सिस्टम है, कंप्यूटर में सारा रिकॉर्ड आ जाता है। तो मिडल ईस्ट कंट्रीज़ के साथ मोस्टली पाकिस्तान का मुल्ज़मान की हवालगी का एक माहिदा मौजूद है, और आप देखेंगे होंगे कि पिछले कुछ अरसे से तवातर के साथ ये सिलसिला जारी है कि जो लोग मतलूब हैं उन्हें इंटरपोल के ज़रिए पकड़ के लाया जा रहा है, ख्वाह वो किसी भी मुकदमा में हैं या पंजाब के किसी भी शहर के हैं। सो अगर पुलिस ने जो एक प्रोसीजर शुरू किया, इन लोगों को इश्तिहारी करार दिलवाया, उसके बाद रेड वारंट का सिलसिला जारी किया, अगर ये लोग ऐसे मुल्क में मौजूद हैं कि जहाँ पे इंटरपोल के साथ एक एग्रीमेंट है पाकिस्तान का, या उस कंट्री के साथ एग्रीमेंट है इंटरपोल का, तो वो फिर उनको वहाँ से लाना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। रही बात अगर वो किसी ऐसे कंट्री में चले जाते हैं कि जहाँ पे आपका उनके साथ एग्रीमेंट नहीं है, तो फिर वो उन मुल्ज़मान को लाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो अभी वो लोग मतलब के सामने नहीं आ रहे, ना कोई उनका बयान वगैरह, तो क्या समझ रहे हैं कि अभी जो अमीर बलाज की फैमिली को है इंसाफ मिल चुका है या मिलने जा रहा है? क्योंकि एक बिलावल नामी शख्स तो पकड़ा गया। देखिए ये डेफिनेटली अमीर बलाज टिप्पू की फ़ैमिली के लिए एक तसल्ली बख्श बात होगी कि अगर बलाज के कत्ल में मुलव्वस, अगर वो कहते हैं कि जी बिलावल नामी शख्स पीआर वो गिरफ़्तार हुआ, तो ज़ाहिर है उनके लिए तसल्ली बख्श बात होगी। और दूसरा, मैं 12 मरतबा एक बात कह चुका हूँ कि ये चीज़ सबकी समझ से बालातार है कि जिस तरह टिप्पू अमीर बलाज टिप्पू के कत्ल में मुलव्वस एक मुलज़म गोगी भट्ट उन्हें वो पुलिस ने को उनको उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसे शवाहिद नहीं मिले थे कि उनका उस कत्ल में कोई तल्लक भी है। बट अगर वो लोग नहीं पेश हो रहे या वो लोग नहीं सामना कर रहे, उसमें क्या मसलत है इस चीज़ का तो वो लोग ही बेहतर जानते हैं ना। तो उसमें मेन मुलज़म जो थे जिन्हें करार दिया गया वो तीफ़ी भट्ट थे। अब तीफ़ी भट्ट कब आते हैं या तीफ़ी भट्ट को कब गिरफ़्तार किया जाता है, वो तो अब पुलिस को इन मामलात का पता है कि उन्होंने क्या करना है, या तीफ़ी भट्ट को ख़ुद इन मामलात का पता होगा कि उन्होंने कब आके इन मुकदमात को फ़ेस करना है। कमेंट सेक्शन में आपने अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह करना है। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर भट्ट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।